सनशाइन हर्बल लेकर आया है मायूस शादीशुदा मर्दों के लिए एक नायाब नुस्खा 100% असरदार और तिब्ब नबवी से तैयार करदा आयुर्वेदिक दवा, साथ ही मोटापा कम करने और वज़न बढ़ाने के लिए बेहतरीन नायाब नुस्खे, उलमाए किराम के लिए कारोबार करने का सुनहरा मौका। मज़ीद तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। चूको स्टार आला क्वालिटी के उम्दा लजीज चॉकलेट्स, उलमा हुफ़ाज और तिजारत करने वालों के लिए बेहतरीन मौका। चूको स्टार औरंगाबाद। मज़ीद तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। याद रखें, अपने अंदर दयानतदारी को हम पैदा करें और रातों में रोने वाली जमात, मुबारक जमातों में अल्लाह हमारा भी शुमार फरमा दे। एक बात और अर्ज करूं, हिम्मत चाहिए कहने की आप बुजुर्गों के सामने। हर गुनाह असर रखता है और हर नेकी असर रखती है, सिवाय इसके कि अल्लाह तौबा की तौफीक अता फरमाए। यकीनन अल्लाह गफूर रहीम है, वो बड़े से बड़े मुजरिमों को माफ कर दे, कौन है उसे टोकने वाला। लेकिन अजीजान मिल्लत, ज़ाब्ते की बात अर्ज करूं, आजकल हम सब के पास मोबाइल है। कोई बुरी बात नहीं, मैं भी मोबाइल रखता हूं, आप भी रखते हैं, जरूरत की चीज है और बहुत अच्छी जरूरतें पूरी होती है। आजकल तो अगर कुछ खरीदारी भी करनी हो तो मोबाइल के जरिए से पेमेंट कर देते हैं, सहूलत है। फ्लाइट की टिकट इसमें रहते हैं, होटल बुकिंग रहती है, कहीं जाना है, गाड़ी टैक्सी वगैरह बुक करनी है, खाना पीना, सारी सहूलतें आ गई है। इस लिहाज से ही अल्लाह ताला की नेमत है बिलाशुबा। और अच्छे से अच्छा मोबाइल, ऐसा नहीं कि साहब एंड्रॉयड मोबाइल नहीं रखना चाहिए, नहीं, जो जरूरत की चीजें वो रखें आप। हम भी रखते, आप भी रखते और सारे लोग रखते। भाई कुछ बुजुर्ग लोग हैं नहीं रखते, उनके बेटे तो रखते, उनके खादिम तो रखते। तो ये कि मोबाइल न रखना ये तकवे की अलामत है, माफ कीजिएगा, ये ढोंग है। हां, किसी को चलाना नहीं आता, वो मजबूरी है, वो मजबूरी है। वो आप कह सकते हैं साहब मुझे चलाना नहीं आता। हमारे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मोबाइल नहीं चला पाते, उनके बच्चे चला लेते, ये टेक्नोलॉजीज की वजह से है। लेकिन फी नफ्से ही गलत चीज है। मेरे पास एक वीडियो आई कि मदरसे के तलबा के पास मोबाइल पकड़ी गई, मोबाइल पकड़ा गया। तो ठीक है, मदरसे में मना होता है कि भाई मोबाइल ना रखे, बिल्कुल माकूल बात है, ताकि आप पढ़ाई लिखाई करते रहें, आपकी तवज्जो पढ़ाई में रहे, बिल्कुल मैं इस सख्ती को सही मानता हूं। लेकिन जो बात अर्ज करना चाह रहा हूं कि जब मोहतमी साहब तशरीफ लाए तो उन्होंने तलबा को जमा किया और मोबाइल की नहूसत पर और मोबाइल के कन्फर्म जहन्नमी होने पर, कन्फर्म जहन्नमी और मोबाइल के काफिर और मुशरिक होने पर उन्होंने ऐसा शानदार खिताब किया कि तलबा रोने लगे और सब ने अपने अपने जेब से मोबाइल निकाला। ये पक्की बात कर रहा हूं आपसे, ये कोई कहानी नहीं सुना रहा हूं। और उस पर केरोसिन तेल छिटे गए, उसमें आग लगाई गई, उसकी वीडियो बनाई गई। वीडियो किससे बनाई गई? वो एक बज गया था ना, वो एक बज गया था ना, वो जरूर उन मुहतमी साहब के बेटे का होगा। ये ढोंग नहीं है, ये ढोंग नहीं है, ये तकवा फरोशी नहीं है। अरे भाई आप नसीहत करते, उनके मोबाइल उनके पेरेंट्स को वापस कर देते या अपने पास जमा कर लेते, बेटो जब जाओगे तो दे दूंगा। हर चीज का सलूशन है ना, सलूशन नहीं। उसकी वीडियो वायरल की गई कि हमारे इतना तकवा है कि बच्चे मोबाइल जला रहे हैं और उसी तकवे की वीडियोग्राफी हो रही है। आप बताइए कितना तजाद है, ये कितनी तजाद है आपस में। मोबाइल का इस्तेमाल जरूरी है, आप हजरात मुफ्तियान किराम उसके जवाज को ज्यादा समझते हैं। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि मोबाइल एहतियात के साथ रखिए कि अल्लाह इसके जाहिर और बातिन के फितनों से महफूज रखे। क्योंकि हम जैसे लोग ज्यादातर दीनी मजलिसों में होते हैं, माशाअल्लाह, मस्जिदों में होते हैं या मस्जिदों के कमरे में होते हैं, मदरसों में भी होते हैं, तो हमारा ताल्लुक पढ़ने लिखने से होता है, हदीस की किताबें पढ़ाने से होता है। कहीं ऐसा ना हो कि मोबाइल के स्क्रीन की वजह कर हमारी आंखें गंदी रह जाए। इस मुसल्ले पे रहम कीजिए, जिस मुसल्ले पे हम खड़े होते हैं उस पे रहम कीजिए, उस पे रहम कीजिए। उन किताबों पे रहम कीजिए जो तलबा को हम पढ़ा रहे हैं।
ہمارے اساتذہ 35 سال ایک کتاب کو پڑھاتے تھے، پھر بھی بغیر مطالعے کے پڑھانا حرام سمجھتے تھے. ہاں الحمدللہ مجھے ایسے اساتذہ نصیب ہوئے ہیں الحمدللہ. میرے استاذ محترم اللہ جنت الفردوس میں مقام عطا فرمائے. مجھے ایک دن واقعی سر میں درد تھا تو میں نے حضرت سے چھٹی لی درسگاہ سے کہ مجھے واقعی بہت درد، مجھے مائیگرین کا کبھی کبھی درد اٹھتا ہے، اللہ سے دعا کیجیے اللہ شفا عطا فرمائے. تو وہ درد بڑا بے درد ہوتا ہے، بڑا بے درد ہوتا ہے مائیگرین کا، پھر آدمی کسی کام کے قابل نہیں رہتا. تو بعض دفعہ میں 8 گھنٹے درد میں چھٹپٹایا ہوں، لیکن اللہ نے مجھے شفا دی الحمدللہ. ٹھیک ہے، اس سے بھی درجات بلند ہوں گے انشاءاللہ. اور میں تدبیر بھی کر رہا ہوں، علاج بھی کر رہا ہوں، ایسا نہیں کہ ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھا ہوں. تو درد ہوا تو میں نے استاذ محترم سے کہا کہ مجھے بہت شدید درد ہے. حضرت نے بھروسہ کیا مجھ پر، نہیں سچ بول رہا ہے، کیونکہ مدرسے کے لڑکوں کو نا بخار نہیں ہوتا ہے کیونکہ پکڑا جاتا ہے، تو یا تو پیٹ میں درد ہوگا یا سر میں درد ہوگا اور وہ پتہ نہیں چلتا ہے. تو مجھے جب سر میں درد ہوا تو مجھے شرم آ رہی تھی بتانے میں کہ میں کیسے بتاؤں گا کہ میرے سر میں درد ہے. تو حضرت نے فرمایا کوئی بات نہیں بیٹے آپ جائیں. میں لیٹا ہوا تھا، آدھے گھنٹے کے بعد دیکھا نیند میں ہوں، درد میں کچھ تخفیف ہو رہی تھی. دیکھا کہ کوئی سر دبا رہے ہیں، تو میں نے اٹھ کر دیکھا، میں سمجھا کوئی ساتھی وغیرہ ہوں گے میرے. میں نے اٹھ کر دیکھا تو میرے استاذ محترم درس سے فارغ ہو کر میرے کمرے میں آئے اور میرے سر کو دبا رہے تھے. تو میں شرما گیا، میں نے کہا حضرت آپ کیا کر رہے ہیں؟ فرمایا میں آپ کا ابو نہیں ہوں، اگر آپ کے ابو ہوتے تو دباتے نا، آپ بھی میرے بیٹے. جب استاذ ایسا ہوتا ہے نا تو پھر ایسے استاذوں کے لیے بغیر ایصال ثواب کیے ہوئے رات میں سونے میں غیرت آتی ہے کہ کوئی رات ایسی نہ چھوٹ جائے کہ میں اپنے استاذ کو کچھ ایصال ثواب نہ کروں. اللہ مجھے توفیق دیتے ہیں، شکر اللہ کا، شکر اللہ کا. چاہے جتنی مشغولیت رہے، اپنی جگہ پہ ہے مشغولیت، ہم ایسے استاد بنے انشاءاللہ. انشاءاللہ ایسے شاگرد کی تمنا نہ کیجئے، پہلے ایسے استاد بننے کی فکر کیجئے، ہے نا، استاد بننے کی فکر کریں. تو جو گناہوں کی نحوست ہوتی ہے وہ نحوست آج دیکھیے کہ بغیر مطالعے کے ہمارے اکابرین حرام سمجھتے تھے کہ نہیں پڑھانا. بتائیے آپ حضرات بڑے علماء موجود ہیں، ایک زمانے تک یہ بات رہی کہ نہیں رہی. ایسے ایسے شیخ الحدیث کو جانتا ہوں درس بخاری میں جنہوں نے 15 دن تک کتاب دکھائی نہیں. رات میں جلسہ صبح میں سبق، رات میں جلسہ صبح میں سبق. کہتے نہیں میں بالکل اپڈیٹ ہوں. بھائی اس عظیم رواج کو اور متبرک رواج کو بند مت کرو، اپنے آپ کو قابل مت سمجھو، محتاج سمجھ کر مطالعہ کیا کرو. ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا، اساتذہ سے سنا کہ 35 سال سے مطالعہ کر رہا ہوں، روزانہ نئی بات اللہ عطا فرماتے، روزانہ نئی بات اللہ عطا فرماتے. یہ اللہ کی نعمت ہے. اپنے آپ کو قابل سمجھنا کہ میں فارغ ہوں. اس لفظ نے ہم لوگوں کو بہت نقصان پہنچایا ہے کہ میں فارغ ہوں. میں کہتا ہوں ہم لوگ فارغ نہیں ہیں، ہم لوگ موت تک مشغول ہیں انشاءاللہ. پڑھنے کی عادت ڈالیے، گرچہ کے مطالعے کی عادت میں تدریجاً کمی آ رہی ہے. اس کی وجہ موبائل ہے، کمی آ رہی ہے. میں خود بھی کہیں اپنے اندر کمزوری محسوس کرتا ہوں کہ PDF کی کتابیں پڑھنے لگتا ہوں، حالانکہ مجھے برا لگتا ہے، لیکن چونکہ کتابیں لے کر سفر کرنا ذرا ایک دشوار معاملہ ہے. لیکن اللہ مجھے توفیق دیتے تو میں اپنے مقام پر الحمدللہ گھنٹوں آج بھی مطالعہ کرتا ہوں، کتابوں سے استفادہ کرتا ہوں. آپ حضرات سے درخواست ہے کہ سلوک و معرفت کی، اللہ سے ڈرنے کی اور امت کے ساتھ حسن سلوک کرنے پر ضرور مطالعہ کیا کریں.